السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ الواحد الاحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا۔ اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید۔ حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا للہ قانتین۔ آؤ سونے رب نو منائیے، آؤ سونے رب نو منائیے، سدھ جنتاں دے وچ جائیے، او دے در تے سر نو جھکائیے، سدھ جنتاں دے وچ جائیے۔ جدوں آن اذان آوازاں پڑھیے یار پنج نمازاں، جدوں آن اذان آوازاں پڑھیے یار پنج نمازاں، اندے در تے سر نو جھکائیے، اٹھ جلدی یار مسجد جائیے، اٹھ جلدی یار مسجد جائیے، اودے در تے سر نو جھکائیے، سدھ جنتاں دے وچ جائیے۔ واجب الاحترام معزز سامعین حضرات ذی وقار، اج دا عظیم شان پروگرام، اس پروگرام دا بانی محترم عزت مآب محمد حسین صاحب اور انہوں دی مکمل ٹیم، دعا کیجئے کہ اللہ رب العالمین جن دوست احباب نے محنت کر کے اج دے پروگرام نو سجایا ہے، اللہ رب العالمین پروگرام علماء کرام دے خطابات کرنے اپنے بارگاہ الہی اندر قبول و منظور فرمائے۔ حضرات دی وقار توجہ کیجئے، نماز ایسا رکن، اگر اس نماز والے لفظ نو دین اسلام دے اندروں نکال دیتا جائے، اسلام مکمل نہیں ہو سکتا، دین مکمل نہیں ہو سکتا۔ جدوں تک اساں نماز والے رکنوں، نماز والے الفاظ نو دین دے اندر شامل نہیں کرانگے، اس وقت تک دین اسلام مکمل نہیں ہو سکتا۔ اس واسطے میرے محترم بھائیو، نماز دی اہمیت بڑی ہے، نماز دا مقام اور رتبہ بڑا ہے، لیکن آج میں حباب دے سامنے نماز دی اہمیت اجاگر کرنا چاہنا۔ توجہ کیجئے، غور کیجئے، سب تو اہم رکن لا الہ الا اللہ، اللہ رب العالمین دا نام بلاوے کرنا ہے تے محبوب علیہ السلام نو اللہ دا آخری نبی مننا ہے، آخری رسول تسلیم کرنا ہے۔ نماز اس تو بعد نماز دا نمبر ہے، نماز بہت اہمیت والا لفظ ہے، بہت نماز دی اہمیت ہے، لیکن ساٹھے ہاں اس نماز دی اہمیت نو سمجھیا نہیں جاندہ۔ اگر اس معاشرے دے اندر کوئی بندہ شراب پیوے، عوام دنیا اس بندے نو شرابی دے لفظ تو پکار دیئے، اگر کوئی بندہ
जुआ खेले, दुनिया कहती है कि बंदा जुआ खेलता है। अगर कोई दुनिया सूद वाले काम करे, दुनिया कहती है कि सूदी बंदा है। अगर कोई नशा करे, दुनिया कहती है कि बंदा नशई है। हाँ हाँ, मेरे माशरे के अंदर नमाज वाले बंदे नो नमाजी नहीं समझा जाता, बेनमाज बंदे दे अंदर उस बंदे नो बेनमाजी नहीं समझा जाता। मेरे माशरे के अंदर नमाज को फर्क भी नहीं किया जाता। नमाज पढ़दा उस बंदे दी नमाजी, उन्होंने बंदे नु नमाजी कहना चाहिए। जेड़ा बंदा नमाज नहीं पढ़दा उस बंदे नु बेनमाजी कहना चाहिए। असी फर्क भी अवाम के अंदर नहीं करते। मेरे मुहतरम भाइयों, आइए जरा गौर कीजिए, नमाज के बारे अहबाब के सामने चंद मिनट गुफ्तगू करना बड़ा ही जरूरी समझना। तवज्जो कीजिए, गौर कीजिए। मेरे और तुहाडे दिलां दी बहार इमामुल अंबिया इमामुल खुदा जनाबे मोहम्मद, पढ़ दरूद जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे सीनाए पाक ते नाज़िल होने वाला अल्लाह रब्बुल इज्जत का कुरान ऐलान करदा है, फरमाया के हाफिज़ू अलस्सलावाति वस्सलातिल वुस्ता वक़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन। सुनो कायनात के लोगों, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते ने हाफिज़ू अलस्सलावाति, नमाज़ां दी हिफाजत करो। ए नहीं आख्या अपने डंगरां दी हिफाजत करो, ए नहीं आख्या अपने कारोबार दी हिफाजत करो, ए नहीं आख्या अपने बैंक बैलेंस दी हिफाजत करो, बल्कि फरमाया कि हाफिज़ू अलस्सलावाति, नमाज़ां दी हिफाजत करो। वस्सलातिल वुस्ता, नमाज़े वुस्ता नु लाज़िम इख्तियार करो। नमाज़े वुस्ता तो मुराद नमाज़े असर है। वीर जी नमाज़ां दी पाबंदी करिए, नमाज़ां नु लाज़िम पकड़िए। जिस बंदे ने जान बुझ के नमाज़े असर नु ज़ाया कर दिता, उनका की नुकसान होया, तवज्जो करिए। मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते ने, जिस बंदे ने जान बुझ के नमाज़े असर नु ज़ाया कर दिता, की नुकसान होया है। महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते ने, उस बंदे दा माल भी राख हो गया, उस बंदे दा मकान भी जल गया, उस बंदे दे दुकान भी जल गई, उस मकान दे अंदर रहने वाले उनके बच्चे भी राख हो गए, उस मकान दे अंदर रहने वाली उनकी बीवी भी जल गई, उनका मलबा भी जल गया है। हुण आया है आके तकी वेखदा पिया है, मकान भी जल गया है, दुकान भी जल गई है, मकान दे अंदर रहने वाले उनके बच्चे भी जल गए थे, उनकी बीवी भी राख हो गई है। हुण आया है मकान दे उस मलबे ते बैठ के ते रोई जा रही है। अल्लाह दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते ने, इस बंदे का इतना नुकसान नहीं होया, उस जब जिस बंदे ने जान बुझ के नमाज असर नु ज़ाया कर दिता है। वीर जी इंदा उस तो भी ज्यादा नुकसान होया है। आज दिनों दियां दौलतां जल जाना, वाह वेला करने चंद दिनों की चीज नु नुकसान हो जाए ना, असी सिर ते जवान चुक लेने। वीर जी इत्थे दुनिया नमाज़ां बर्बाद की जा रही है। ना ना नमाज़ां नु ज़ाया ना करिए, नमाज़ां तो दूर ना होइए। मेरे पीछे माशाअल्लाह उलमाए कराम बैठे ने, मजलिस के अंदर पढ़े लिखे आए हो ना, जेड़ी आयत मैं तुहाडे सामने बयान कीती है, हाफिज़ू अलस्सलावाति वस्सलातिल वुस्ता वक़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन। इस आयत तो पहला भी नका दिया था, इस आयत तो बाद भी नका दिया था, इस आयत तो पहला भी कर आबाद करम दा करे, इस आयत तो बाद भी कर आबाद करम दा करे। इस आयत नु अल्लाह ताला ने दरमियान अंदर क्यों रखा है, पता चल जाए ना कायनात के लोगों, पता
नमाज़ां बर्बाद कीतियां जांदियां ने अपने चंद टकियां दी खातिर नमाज़ां नूं छड्डिया जांदा है नमाज़ां छड्डियां जांदियां ने अपने घरां नूं आबाद करां दी खातिर अपने घरां नूं बसावन दी खातिर अपने दुकानदारी नूं चमकावन दी खातिर अपने कारोबार नूं आबाद करां दी खातिर अल्लाह ताला ने सेहत नूं तार के आए हाफिज़ू अलस सलावाति वस सलातिल मुस्ता लोगों नमाज़ां नूं ना छड्डिए अल्लाह ताला फरमांदे ने सब तो अहम कम नमाज़ है सब तो जरूरी कम नमाज है किसे नूं कह दईए ना वीर जी नमाज पढ़ ले जवाब देगा कि वीर जी मैं बड़ा ही अहम कम जा रहा मैं बड़ा ही जरूरी कम जा रहा वां अल्लाह ताला फरमाते ने सब तू दुनिया के अंदर सब तू अहम कम कोई है तो नमाज है मैं दुआ करना वा मेरे मालिका मेरे समय अनुसार नूं 5 वक्त दा पक्का सच्चा नमाजी बना फिर मैं इंज तर्जमा नहीं कर जावा अल्लाह अल्लाह करी चली मस्जिद दिया रब दी नमाज पढ़ी बंदा रब दा तेरे लियो रब ने जन्नत बनाई हीरे लाल मोतियां दी सेज सजाई सोनिया सोनिया घूरा दी रात की दिया रब दी नमाज पढ़ी बंदा रब दा अल्लाहु अकबर अल्लाह तवज्जो करिए ना गौर करिए ना अल्लाह ताला फरमाते ने वज़कुर फिल किताब इस्माईल इन्नहु काना सादिकल वादी व काना रसूलन नबिय्या व काना यअमुरु अहलहु बिस्सलाति ऐ मेरा महबूब पैगंबर जरा अपने उम्मतियां नु दसो ना मेरा इस्माईल पैगंबर के जदा नबी सी के जदा मेरा प्यारा इस्माईल सी मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते ने हजरत इस्माईल एक वादे दा पाबंद सी दूजा नमाज दा पाबंद सी एक नमाज दा पाबंद दूजा वादे दा पाबंद व काना यअमुरु अहलहु बिस्सलात अपने बच्चियां नु नमाज दा हुक्म दिया कर दे अपनी बीवी नु नमाज दा हुक्म दिया कर दे वीर जी कदी असी भी अपने बच्चियां नु नमाज दा हुक्म दिता है कदी असी भी अपनी बीवी नु कहा है ओ अल्लाह वालिया नमाज दा वक्त हो गया है मैं नमाज पढ़न वास्ते जा रही हूं तू भी उठ के नमाज अदा कर कदी असी भी अपने बच्चियां नु नाल ले करके नमाज ते गया नहीं नहीं असी कदी नहीं अपने बच्चियां नु नमाज ते ले करके गए जदों असी मस्जिद वाल जाने रास्ते ते बहन वाले दुकानां ते लोगां नु कदी असी नमाज दा हुक्म दिता है नहीं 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 सर्दी होए मां कहंदी है सर्दी बड़ी है गर्मी होए मां कहंदी है गर्मी बड़ी है किथे मेरे बच्चे नु सर्दी ना लग जाए जे कोई इल्ला कलील बच्चा मस्जिद अंदर आ जाए बाबे उंजी लड़क के झिड़क के बच्चियां नु बजा देंदे ने नहीं नहीं मेरे मुहतरम भाइयों बुजुर्गों बच्चियां नु मस्जिद अंदर नहीं बजाना बच्चियां नु मस्जिद अंदर नहीं लड़ना फिर इतराज करते ने बाबे बच्चे नमाज अंदर खलल पाते ने दलील क्या है मेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ईशा दी नमाज मस्जिद नबवी अंदर पढ़ा रहे हजरत इमाम हसन हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा आंदे ने महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम सजदे दे अंदर ने प्यारे आए ने आके महबूब दी कमर मुबारक ते बैठ जांदे ने सजदा लंबा हो गया ते सहाबा कराम सोचन लग गया जे खैर होए क्यों इतनी नमाज लंबी हो गई है दसो नमाज अंदर खलल पिया के ना पिया नमाज के अंदर खलल पिया के ना पिया इस वड्डी होर केड़ी दलील हो सकती है वीर जी बच्चियों को कुछ नहीं कहना आइए तवज्जो कीजिए गौर कीजिए साउंड वाले हो गला छेक रहा है तो साउंड मुझे बेहतर करो अल्लाह पाक तुम्हारे साउंड अंदर बरकत अता फरमाए तवज्जो कीजिए आखिरी बातों का मेरा सलाम आई हज़राते दीवाकार तवज्जो करना अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी लारी बा किताब के अंदर
ایک اور مقام تے فرمایا ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا۔ کہہ دیو سبحان اللہ، پہلے محلے والے بول بول سبحان اللہ۔ آئی ادرات دی وقار اللہ فرماندے نے اسی مومنہ بندیاں تے نماز دا وقت مقرر کر دیتا ہے۔ فجر دی نماز دا وقت فجر تے ٹائم مقرر، زور دی نماز دا وقت زور تے ٹائم، عصر دی نماز دا وقت عصر تے وقت اللہ تعالیٰ نے محبوب علیہ السلام نو دس کے دی امت مقرر کر جڑیا ہے۔ مغرب دی نماز دا وقت ہے، مغرب دے ٹائم مکمل، عشاء دی نماز دا وقت عشاء دے ٹائم ہے۔ آؤ میری بات تے توجہ کریے نا، میری ساری تقریر یاد رہ نہ رہے، میری ساری تقریر نو اگنور کر دیو، پر جڑیاں میں ان گلاں کرنا چاہنا وا انہاں گلاں نو اپنے دل و دماغ دیاں تختیاں پہ نوٹ کر کے لے جایا جائے۔ توجہ کریے نا، غور کریے نا، کائنات دے لوگوں دنیا دے اندر بڑے بڑے مذاہب موجود نے، یہودی مذہب ہے، عیسائی مذہب ہے، نصرانی مذہب ہے، ہندو مذہب ہے، پر بڑے بڑے مذہب موجود نے۔ ہر مذہب والے نے اپنی اپنی عبادت کا وقت مقرر کیتا ہے، ہر مذہب والے نے اپنی اپنی عبادت کا ٹائم ٹیبل بنایا ہے۔ آج تو بات تجربہ کر کے دیکھ لیا جے، سکھ اپنی عبادت کے وقت اپنے گردے خانے اندر نظر آئے گا، یہودی اپنی عبادت دے وقت اپنے معبد خانے وچ نظر آئے گا، ہندو اپنی عبادت دے وقت اپنے مندر وچ نظر آئے گا، عیسائی اپنی عبادت دے وقت اپنے چرچ وچ نظر آئے گا، عیسائی نصرانی تے مجوسی اپنی عبادت دے وقت اپنے عطش گدے وچ نظر آئے گا۔ ہر مذہب والا اپنی اپنی عبادت دے وقت اپنی اپنی عبادت خانے وچ نظر آندا ہے۔ امتیا تو اپنی نماز دے وقت ہٹی تے کیوں نظر آنا ہے؟ تو اپنی نماز دے وقت شاپنگ مال تے نظر کیوں آنا ہے؟ تو اپنی نماز دے وقت اپنی کریانے والی دکان تے نظر کیوں آنا ہے؟ اے بے نمازیا، تیرے نال دی یہودی چنگا ہے جنہیں اپنی عبادت دے وقت دا خیال کیتا ہے، بے نمازیا تیرے نال دا عیسائی چنگا ہے جنہیں اپنی عبادت دے وقت دا خیال کیتا ہے۔ تیرے کل پوچھ لیا جائے نا یہودی تے عیسائی تے نصرانی تے مجوسی تے بارے تیرا کی خیال ہے؟ تو جواب دے گا اے جہنم اندر جان گے تے تو جنت اندر جانے۔ نماز دا وقت ہوئے جائیں دکانہ چلائے، نماز دا وقت ہے محسن عظام تیری ہوئے، تیرے ٹی وی تے تیرے ڈرامے تے تیرے موبائلہ تے اے ڈرامے چل دے نظر آن تے خیش رکھے میں جنت اندر جانا ہے۔ بڑی خیش لے کے پھر رہے ہو، جنت اندر جانا ہے، وہ جنت سوکھی نہیں لپنی، جنت لپنی ہے تے نماز تے نہ لپنی ہے۔ آج میں کنو کسے نے کہا یار نماز پڑھیا کر، پتہ کی جواب دے گا؟ اللہ میرا بیلی ہے، اللہ میرا بیلی ہے۔ بیلی تو ہے پر اللہ یہ بھی کہتا ہے کہ نال نال نماز بھی پڑھی کر۔ میرے محترم بھائیو، فیصلہ آباد قریب ہے، ننکانے دے اندر سکھ رہندے نے، جا کے تجربہ کر لیا جائے، شام کا وقت ہوئے گا، کوئی گلی دے اندر نظر نہیں آئے گا سکھ، کوئی دکان تے سکھ نظر نہیں آئے گا، پولیس والے کھڑے ہونگے، پوچھ لیا جائے کتھے چلے گئے نے، گلیاں کیوں سمسان نظر آ رہی ہیں؟ جواب ملے گا انہاں دی عبادت دا وقت ہے، اپنے عبادت خانے وچ نظر آئے گا۔ نمازیا مسلمانہ تیری نماز دا وقت ہوتا ہے تو دکان تے کیوں نظر آنا ہے؟ نماز پڑھے گا، نماز ایک ایسا ستون ہے جن تو بغیر دین اسلام مکمل نہیں ہو سکتا تے تم کے جو مسلمان بن سکنا ہے۔ آئیے میرے محترم بھائیو، اللہ دے کلو دعا ہے اللہ رب العالمین میرے سمیت سانو سارے نو 5 وقت دا پکا سچا نمازی بنائے۔ مولا
پہلے جنیاں نماز دے بارے کوتاہیاں ہو گئی ہیں مالکہ اپنی رحمت دے نال معاف فرما کے یا اللہ اپنی رحمت دے نال سانو سارے نو 5 وقت دا پکا سچا نمازی بنا وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.